बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी इस्लामिक वज़ाइफ के प्यारे दोस्तों, आज बहुत ही खास टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं, जिस पर बहुत सारी बहनों ने ये रिक्वेस्ट की है कि जादू की निशानियाँ क्या हैं और इसको हम कैसे खत्म कर सकते हैं। मुआशरे में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको जादू नहीं होता, मगर फिर भी किसी ने बता दिया कि तुम पर जादू है, तो वो उसकी सुनी सुनाई बात को हक और सच मानकर यकीन कर लेते हैं। मेरे दोस्तों, जब तक आप पर मखसूस निशानियाँ जो बार बार जाहिर ना हो, उस वक्त तक आप किसी की बात पर यकीन ना करें कि जादू आप पर हो चुका है। अगर आप पर जादू की निशानी जाहिर हो चुकी है तो आपको एक ऐसा अमल बताएंगे इंशाअल्लाह, जिससे आपको जादू करने वाले इंसान का चेहरा आपके सामने आ जाएगा। आपके घर में जहाँ जादू दफन है, तावीज़ात दफन है, वो सब आपकी आंखों के सामने आ जाएंगे। और उसके अलावा आज हम आपको बाबुल इल्म सैयदना अली अलैहिस्सलाम का जादू से जुड़ा एक वाकया भी सुनाएंगे। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को इख्तिताम तक जरूर देखिएगा। बात का आगाज करते हैं, लेकिन उससे पहले जी इस्लामिक वज़ाइफ के दोस्तों, भाइयों और बहनों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल जी इस्लामिक वज़ाइफ सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप सबसे पहले हमारे चैनल जी इस्लामिक वज़ाइफ को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के आइकन पर भी क्लिक कर लें, ताकि आपको हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन पर वक्त मिलता रहे। इमाम अबू हनीफा की नज़र में जादूगर मर्तब से भी बड़ा मुजरिम है। वो कहते हैं कि एक मर्तद का जुर्म सिर्फ उसकी जात तक महदूद रहता है, लेकिन जादूगर की वजह से पूरा मुआशरा फसाद की लपेट में आ जाता है। जादू का इतना बड़ा गुनाह इसलिए है कि इसमें बराह रास्त शैतान यानी इब्लीस और उसकी औलाद से मदद मांगी जाती है। जो मंत्र पढ़े जाते हैं उनमें अल्लाह और उसके रसूल का इनकार और उनकी शान में गुस्ताखी की जाती है। फिर इब्लीस या उसकी औलाद को महबूद या मददगार मानकर उससे मदद मांगी जाती है। सख्त तरीन जादू में तो नाउज़ुबिल्लाह कुरान पाक को उल्टा लिखा या पढ़ा जाता है या हराम और गलीज स्याही के साथ लिखा जाता है। और इन्हीं वजूहात की बिना पर हजरत अली अलैहिस्सलाम ने ऐसे अफराद को जो कि जादू करने में मुलव्वस थे, उनको चुन चुन कर उनकी गर्दनें उड़ा देने का हुक्म दिया था और उस दौर में बहुत सारे जादूगरों की गर्दनें उड़ाई थी। इससे आप खुद ये जान सकते हैं कि ये अमल कितना बुरा अमल हो सकता है। आजकल तो हर तकलीफ और हर परेशानी का जिम्मेदार जादू को करार दिया जाता है। किसी के रिश्ते नहीं आते, वो समझता है कि जादू हो गया है। कोई बदपरहेजी या मौसमी तब्दीलियों की वजह से बीमार हो जाता है तो वो समझता है कि किसी ने जादू कर दिया है। किसी की सुस्ती और काहली की वजह से दुकान नहीं चलती, वो समझता है कि किसी ने जादू कर दिया है। किसी को नौकरी नहीं मिलती तो वो समझता है कि जादू किया है और इसके जरिए बंदिश करा दी होगी। अल-अर्ज़ हर परेशानी का जिम्मेदार जादू को करार दिया जाता है और यूं लगता है कि गोया अल्लाह ताला ने कायनात बनाकर जादूगरों के रहमो करम पर छोड़ दी है। ये जानने के लिए कि जादू हुआ है कि नहीं, उसकी खुसूसी अलामात देखना जरूरी होंगी। अगर इन अलामात में से 70% किसी शख्स में जाहिर हो तो इसे इस बात का यकीन कर लेना चाहिए कि इस पर काला जादू कर दिया गया है। जादू की अलामात हर मरहले में मुख्तलिफ होती हैं। जादू जब इब्तदाई मराहल में होता है तो उसकी सबसे बड़ी निशानियाँ ये हैं: दरिंदे, शेर, कुत्ता, जंगली जानवर, सांप, बिच्छू, छिपकली, बिल्ली, कुर्बानी के जानवर, बड़ा गोश्त देखना, बंदर, बैल, ऊंट, खंजीर वगैरह देखना, नींद में रोना, चीखना या हंसना, आवाजें देना, झटके लगाना जैसे किसी ने पकड़ पकड़ कर हिलाया हो, किसी को अपना पीछा करते देखना और खौफज़दा होकर भागना, डरावनी शक्लें देखना, खुद को बुलंद जगह से गिरते देखना, नींद का कच्चा होना, रात को नींद का न आना, नींद में सख्ती के साथ होंठ चबाना, कब्रे मुर्दे देखना, खंडरात में खुद को देखना, वीरान जगहों पर खुद को देखना, सोते में देखना कि उसे कोई चीज खिलाई जा रही है और जागने के बाद उसको महसूस करना कि कुछ खाया है। ये जादू की इब्तदाई इलामात है। जब ये जाहिर हो तो आप समझ जाएं कि किसी ने आप पर अभी ताज़ा ताज़ा जादू किया है। और अभी जो अलामात मैं आपको बताने जा रही हूँ वो अलामात इंतहाई सख्त है और उन अलामात से मौत भी वाक़या हो सकती है। जब ये अलामात जाहिर हों तो फौरी तौर पर आपने क्या करना है,
اس سے بچنا کیسے ہے اس کا بھی مکمل طریقہ آپ کو ضرور بتائیں گے۔ جاگنے کے بعد جسم کا درد کرنا، بہت تھکاوٹ محسوس کرنا، چھوٹی چھوٹی باتوں پر شدید غصہ آنا اور غلطی اپنی بھی ہو تب بھی اقرار نہ کرنا، رشتہ داروں، گھر والوں، دوست احباب سے بلا وجہ اچانک بڑے بڑے جھگڑے پیدا ہو جانا، بہت زیادہ شکوک پیدا ہونا، ازدواجی معاملات منقطع ہو جانا، گھر والوں، بیوی، بچوں، والدین سے نفرت محسوس ہونا، سر، سینے، کمر کے نچلے حصے یا کندھوں میں دباؤ، بوجھ اور درد محسوس ہونا، ایسا محسوس کرنا جیسا کہ سر پر اور کمر پر سوئیاں چبھ رہی ہوں، نماز، قرآن، اذان وغیرہ سے قرت، تنگی محسوس ہو اور دین کے بارے میں کفریہ خیالات کا آنا، مسجد جانے سے گھبرانا، دل کا تنگ پڑنا، جسم میں کٹ لگنا، خون کے چھینٹے گرنا، جسم پر بال نظر آنا، بہت سخت بدبو کا محسوس ہونا، منہ سے یا جسم سے پیٹ میں بہت زیادہ گیس کا ہونا، بعض لوگوں کے چہرے برے نظر آنا، ان کے دیکھتے ہی نفرت کے جذبات پیدا ہونا، یا کسی ایک شخص کے نہ چاہتے ہوئے بھی بے دام غلامی کرنا۔ ایسا جادو عموماً کسی لڑکی یا لڑکے پر شادی کے لیے کیا جاتا ہے۔ ایسا محسوس کرنا کہ کسی نے سوئی چبھ ہوئی ہے، اس کی تکلیف کا محسوس کرنا، یوں لگنا کہ کسی نے سر پر ٹھنڈی باریک موکلی چیز داخل کی ہے۔ اگر مریض جسمانی طور پر بیمار ہو اور ڈاکٹر اس کی بیماری کے بارے میں اپنی رائے نہ دے رہے ہوں، ہر ایک کی مختلف رائے ہو، ڈاکٹری رپورٹس کلیئر ہوں، تو یہ بھی جادو کی واضح نشانی ہے۔ جوڑوں میں بوجھ محسوس کرنا، گھر میں دل نہ لگنا، بعض دفعہ میاں بیوی میں مشترکہ نفرت کی بجائے یک طرفہ نفرت کا عمل کیا جاتا ہے۔ اگر میاں پر جادو کیا گیا ہو تو وہ بیوی سے نفرت کرنے لگے گا، اور اگر بیوی پر جادو کیا گیا ہو تو وہ خاوند سے نفرت کرنے لگے گی۔ کسی وقت جب وہ شخص یا میاں بیوی اس سحری جال سے باہر آتا ہے تو اسے احساس ہوتا ہے کہ میں یہ کیا کر رہا ہوں، لیکن بعد میں بے اختیار وہ دوبارہ وہی حرکتیں کرتا ہے۔ رشتے کی بندش، لڑکی خوبصورت بھی ہے، تعلیم یافتہ بھی ہے، جہیز کی بھی پرابلم نہیں ہے، عمر بھی مناسب ہے، رشتے موجود بھی ہیں، رشتہ کہیں طے نہیں ہو پاتا، یا تو رشتہ گھر تک پہنچتا ہی نہیں، اگر کوئی بھولے سے آ جائے تو رشتہ طے نہیں ہوتا۔ اولاد کی بندش، میاں بیوی دونوں کی میڈیکل رپورٹ صحیح ہے مگر اولاد نہیں ہوتی، یا بچے پیٹ میں مر جاتے ہیں، دوسرے تیسرے مہینے DNC کرنا پڑ جاتی ہے، یا بچہ پیدا ہونے کے 40 دن کے اندر اندر پیلے اور سبز رنگ کے دست کرتا ہوا مر جاتا ہے، اور مرتے وقت اس کا اکثر جسم بھی سبز ہو گیا ہوتا ہے۔ میاں بیوی کی جدائی، بعض دفعہ جادو کی وجہ سے میاں اور بیوی کے درمیان نفرت اور پھوٹ پیدا کر دی جاتی ہے، جو چلتے چلتے طلاق تک جا پہنچتی ہے۔ اگر دیکھیں کہ میاں اور بیوی بات پہ لڑ پڑتے ہیں یا بلا وجہ ایک دوسرے پر نکتہ چینی کرتے ہیں اور اعتراضات کی پوجاڑ کرتے ہیں اور بعد میں سر پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں کہ یہ ہم نے کیا کیا ہے، تو پانی سروں سے اونچا ہونے سے پہلے کسی ماہر معالج سے رابطہ کر لیں، یا جو اعمال ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتانے والے ہیں ان کا انتخاب کر لیں۔ نامعلوم بیماری، کچھ لوگ کسی سے انتقام لینے کے لیے اس پر نامعلوم بیماری مسلط کر دیتے ہیں۔ بے جہت، بے سمت اور نامعلوم بیماری کا کوئی سرا پکڑا نہیں جاتا، کبھی سر میں تکلیف ہے تو کبھی گھٹنوں میں، کبھی معدے میں درد ہے تو کبھی کمر میں، ایک بیماری جاتی نہیں کہ دوسری پہنچ جاتی ہے، اکثر اوقات بیماری ڈاکٹروں کی سمجھ سے بھی باہر ہو جاتی ہے اور میڈیکل ٹیسٹ میں بھی ظاہر نہیں ہو رہی ہوتی۔ یہ ہمارا روزمرہ کا مشاہدہ ہے میرے دوستوں۔ اگر یہ ساری علامات آپ پر ظاہر ہوں تو یہ جادو پرانا جادو ہے اور بہت نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اب آتے ہیں اس کو ختم کیسے کرنا ہے۔ جب یہ علامات ظاہر ہوں تو کسی عامل کے پاس، کسی پیر کے پاس، کسی مولوی کے پاس جانے کی ضرورت ہرگز نہیں ہے۔ یہ سب آپ کی مدد تو نہیں کریں گے، البتہ آپ کو مزید مشکلات میں ڈال دیں گے۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے یہ کرنا ہے کہ اپنے گھر میں سورہ بقرہ 10 بار ختم کر کے پانی پر دم کر دیں اور اس پانی کو سب گھر والے نہار منہ پی لیں۔ انشاءاللہ جسم کے اندر موجود جادو پیشاب کے آتے ہی ختم ہو جائے گا۔ اب جادو کے اثرات جو گھر کے اندر موجود ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے گھر کے ہر کونے میں اس پانی سے چھڑکاؤ کر دیں اور ایک مرتبہ ہر کونے میں
आजान दे दे। इंशाल्लाह इस अमल से जादू के असरात खत्म हो जाएंगे। एक ही दिन के इस अमल से हर किस्म के जादू का खात्मा हो जाएगा। याद रहे कि आपने एक ही दिन सूरह बकरा 10 बार मुकम्मल पढ़नी है। आप खुद पढ़ें या फिर सब घर वाले मिलकर ये अमल कर सकते हैं। दूसरा अमल जिसके लिए आपको इजाजत लेना लाजमी है, और इसके लिए आपको हमारी वीडियो के नीचे अपना नाम लिखकर कमेंट्स करें। जैसे ही इजाजत मिलती है तो हम कमेंट्स में आपको रिप्लाई दे देंगे। इजाजत मिलते ही साथ ये अमल घर में आप खुद कर लें। इंशाल्लाह जिसने जादू किया होगा वो ख्वाब में नजर आ जाएगा, और जहाँ जादू दफन होगा उस जगह से तावीज आपको जाहिर हो जाएंगे। अमल ये है कि आपने रात को सोने से कबल 5 बार अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ना है, फिर या जब्बार या कहार को 300 मरतबा विर्द करना है। किसी से बात किए बगैर सो जाना है। इंशाल्लाह ख्वाब में आपको वो जगह वो चेहरा नजर आ जाएगा जिसने जादू किया होगा। ये अमल आपने 4 दिन तक मुसलसल करना है। या तो पहले ही दिन वो आपको नजर आ जाएगा, वरना दूसरी, तीसरी या फिर चौथे दिन तो आपको सब कुछ जरूर नजर आ जाएगा। जैसे ही इस जादू के तावीज आप निकालेंगे आपका जादू मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाएगा, लेकिन इसके लिए इजाजत लेना लाजमी है। फिर भी मैं आपको दोबारा बता रही हूँ, आपको हमारी वीडियो के नीचे अपना नाम लिखकर कमेंट्स करें। जैसे ही इजाजत मिलती है तो हम कमेंट्स में आपको रिप्लाई दे देंगे। इजाजत मिलते ही साथ ये अमल आप अपने घर में कर लें। प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी वीडियो जरूर पसंद आई होगी। आपसे गुजारिश करते हैं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले आप हमारे चैनल जी इस्लामिक वज़ाइफ को जरूर सब्सक्राइब कर लें, और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास फ्यूचर में अपलोड होने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। आपसे इजाजत चाहते हैं। अल्लाह हाफिज।